सामईन सलाम मसनून। डॉक्टर आर अब्दुल हमीद आपसे मुखातिब हूँ। यादगार सीरीज़ के तहत टिप्पू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी तारीख़ के आईने में का तीसरा और आखिरी हिस्सा कंक्लूडिंग पार्ट समाअत फरमा लें, जो सुल्तान की मजहबी रवादारी पर मुबनी है। आजकल अगियार ने सुल्तान की मजहबी पॉलिसी पर काफ़ी कीचड़ उछाला है और उन्हें हिंदू मुखालिफ बनाकर पेश करने की कोशिशें होती रही हैं और हो रही हैं, लेकिन असल हकीकत कुछ और है। हमेशा सुल्तान ने मज़हब व मिलत के साथ रवादारी व फैयाजी का सलूक किया है। वह हमेशा से सेक्युलर रहे। ख़ुद हिंदुस्तान के बापू गांधी जी ने लिखा है कि टीपू हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का मुजस्सिमा था। श्रीरंगपट्टन, मैसूर, नंजनगुड, बेंगलुरु, आरकाट, तिरुचिनापल्ली, डिंडीगल में मंदिरों को सुल्तान की अता करदा जागीरें अब तक मौजूद हैं। श्रृंगेरी के स्वामी जी को सुल्तान के लिखे हुए खतूत से यह साफ जाहिर है कि उनके दिल में हिंदुओं के मज़हब का कितना एहतराम था। स्वामी जी से सुल्तान सारी सल्तनत की बहबूदी के लिए दुआ मांगने की दरख्वास्त की थी। मराठा ने शारदा मंदिर पर धावा बोलकर मंदिर को काफ़ी नुकसान पहुंचा दिया था। उस वक्त सुल्तान ने शारदा मंदिर की मरम्मत का खर्चा बर्दाश्त किया था। यह खतूत 1916 में आर नरसिम्हाचार्य श्रृंगेरी के दफ्तर में पाए, जो सुल्तान की मजहबी पॉलिसी पर काफ़ी रोशनी डालते हैं। स्वामी जी के लिए शाल और 2 पालकियाँ इनायत की, जिनमें एक मूर्ति के लिए और दूसरा स्वामी जी के लिए। सुल्तान सिर्फ श्रृंगेरी में नहीं बल्कि सल्तनत के 156 दीगर मंदिरों को भी अतिया दिया था। नंजनगुड ताल्लुक के खिले मकाम लक्ष्मीकांत मंदिर के लिए 4 चांदी के बर्तन, मेलकोटा में नारायण स्वामी मंदिर के लिए सोने और चांदी के बर्तन, चंद हीरे और एक हाथी दिए थे। नंजनगुड और श्रीरंगपट्टन के मंदिरों के लिए सोने और चांदी के बर्तन और पूजा पाठ की चीज़ें अता की थीं। खिले डिंडीगल पर हमला करते सुल्तान ने हुक्म दिया था कि किले के पिछली तरफ से गोलाबारी न की जाए, क्योंकि इस तरफ राजा का मंदिर था। जब पूर्ण न्याय की किसी बुरी हरकत पर सुल्तान से शिकायत की गई और कहा गया कि ब्राह्मणों के कौम गद्दार है, तो सुल्तान गज़बनाक हुए और फरमाया, किसी एक शख्स की बुराई की वजह से पूरी कौम पर इल्ज़ाम नहीं आयद किया जा सकता। सुल्तान ने यह आयत करीमा पढ़ी थी, ला उद्वान अलल ज़ालिमीन। सुल्तान ने यह आयत करीमा पढ़ी, ला उद्वान इल्ला अलल ज़ालिमीन। सख्ती सिर्फ जुल्म करने वालों पर करो, किसी एक की खता की वजह से सारी कौम को बुरा नहीं कह सकते। श्रीरंगपट्टन में मस्जिद आला और रंगनाथ स्वामी मंदिर आमने सामने हैं और आज भी हैं। जहाँ से मस्जिद के अज़ान और मंदिर की घंटी महल के अंदर बराबर सुनाई देती थी, महल के करीब ही नरसिम्हा राव और गंगाधरेश्वर का मंदिर है, जहाँ रोज़ाना पूजा पाठ जारी था और आज भी है। तमिलनाडु के रायकोटा मंदिर को अतिया दिया गया। 1780 में कांचीवरम के एक मंदिर की संग बुनियाद नवाब हैदर अली ने रखा था और इसके गोपुरम की तकमील के लिए सुल्तान ने काफ़ी रकम दी थी और इसके इफ्तिताह में हिस्सा लिया था। मेलकोटे का मंदिर का कुछ तनाज़ा था तो सुल्तान को इसका सालिस बनाया गया और इसका फ़ैसला सबके लिए काबिल कबूल रहा। सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह अगर मसाजिद को जागीरें दी हैं तो मंदिरों को भी जागीरें दी हैं। सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत से हिंदुओं को आला ओहदों पर फाइज किए। पूर्णया उसका वज़ीर था, कृष्णा राव वज़ीर ख़जाना था, शामिंगा रोज़ वज़ीर दाखिला था, श्रीनिवास राव और अप्पाजी राम सफ़ीर थे, हरि सिंह श्रीपत राव फ़ौज के कमांडर थे, नरसिंगा राव और रंगा राव अफसर आला थे, शिवाजी बेंगलुरु किले का कमांडर था। और ज़िले के सारे कारकुन, हिसाब व किताब, आमदनी व अखराजात का सारा शोबा, कंदाया व लगान का वसूली का सारा महकमा हिंदुओं के हाथ में था। सुल्तान को इस बात का एहसास था कि उनकी रियाया का अक्सर हिस्सा हिंदू हो तो रवादारी, फयाजी, फ़र्ज शनासी और हक़ व इंसाफ निज़ाम सल्तनत के लिए लाजिमी उसूल हैं। यह सही है कि सुल्तान ने मालाबार के मापिल्ला और मंगलोर के ईसाइयों और कूर्ग के हिंदुओं के साथ सख्ती का सलूक किया। ये मज़हब की वजह से नहीं था बल्कि सियासत की वजह से था। ये तीनों मुल्क से गद्दारी कर रहे थे और अंग्रेज़ों से मिले हुए थे और सुल्तान को तख्त से हटाना चाहते थे। सुल्तान सिर्फ इन पर ही नहीं बल्कि अपने मज़हब, सावनूर, करनूल
اور کڑپا کے نوابوں پر، مالابار کے ماپلوں پر سیاست کی بنا پر سختی سے پیش آئے تھے، مراٹھوں سے زیادہ نظاموں کی مخالفت کرتے رہے تھے۔ ہندوستان پر تعصب، تنگ نظری کے الزام تھوپنے والے وہ تھے جو ہندوستان کا انگریزوں کے ہاتھوں سودا کرنا چاہتے تھے۔ ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ انگریزی سامراج کے خلافت سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے رہے۔ ٹیپو سلطان کی زندگی ایک سچے مسلمان کی زندگی تھی، مذہبی تعصب سے پاک، بالکل پاک تھی۔ یہی وجہ تھی کہ غیر مسلم ان کی فوج میں اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے۔ ٹیپو سلطان کی شخصیت بہت جامع تھی۔ ان کے مجاہدانہ جذبات کے پیچھے ایک درد مند دل اور دل نواز شخصیت تھی، جس کو دین کے اعلیٰ قدروں کے احترام نے اور زیادہ دلکش بنا دیا تھا۔ ٹیپو سلطان کی بہادری کے قصے یوں تو کئی شاعروں نے بیان کیے ہیں، لیکن جس سادگی اور صداقت کو لیے ہوئے عوامی ذہنوں میں لوک گیت ابھرے ہیں، ان کی مثال موجودہ شاعری میں کہیں نہیں ملے گی۔ سلطان ٹیپو شہید رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانے ہی میں ایک روایت بن گئے تھے۔ ان کی بہادری، شجاعت، رواداری، پاکیزگی کے صفات لوک گیتوں کے زبردست محرم بن گئیں۔ لوک گیتوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت کے تئیں عوام میں کس قدر عقیدت پائی جاتی تھی، کس قدر سچائی پر مبنی تھی۔ یہ حسب ذیل سادہ نغمے عوام میں بزرگ خواتین کے زبان پر تھے۔ ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی بہادری کے ساتھ ساتھ ان کی غیر قوم کے ساتھ رواداری بے مثال تھی۔ اسی کے سبب ہندو اور مسلمان دونوں کے دلوں میں ان کی عظمت تھی۔ لوک گیتوں میں سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت کا بیان ملاحظہ کیجیے، اور یہ بھی کہ مائیں خدا سے اولاد کے لیے کیا دعا مانگتی تھی۔ اللہ کنے منگتیوں دعا بارے بار، میرا بوٹا ہوندے ٹیپو جیسا سردار۔ گاؤں گاؤں بجتی نوبت و نخارے، ٹیپو کے صفتاں کے گن گائے سارے۔ وصف ٹیپو کے لوگاں سارے جانے، انگریزاں بھی ان کی بہادری کو مانے۔ میرے اللہ ٹیپو کی سات ملکاں تعریف ہو، زمین سے آسماں تلک ٹیپو کی توصیف ہو۔ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی کردار کی پاکیزگی کا بیان خاتون کی زبانی سنیے لوک گیت میں۔ کوثر کے پانی سے حور جہاں دھوتی جی، اس کے ہوٹاں پہ تو ٹیپو کی بات آئی جی۔ منہ بھر بھر کو تعریفاں کرتی سب لوگاں ٹیپو کی، جے جے کار بولتی ہندواں بھی ٹیپو کی۔ ٹیپو بادشاہ کے ملک میں ہندواں مسلمانہ، دودھ شکر مل کو رہتی جیسے بھایاں بھایاں۔ ٹیپو بادشاہ کے ملک میں ہندواں مسلمانہ، دودھ شکر مل کو رہتی وجہ بایاں بھایاں۔ لنگایتاں بمنا مسلمانہ سارے، ٹیپو کی نظر میں سب جن پیارے۔ لنگایتاں بمنا مسلمانہ سارے، ٹیپو کی نظر میں سب جن ہیں پیارے۔ دعا منگتی مسلمانہ ٹیپو کے واسطے، دعا کرتی بمنا بھی ٹیپو کے واسطے۔ میرے اللہ کنے میں یہ دعا منگی جی، ٹیپو کو ملیں دے چاند سورج کی حیاتی۔ ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تلوار کی مدح کے اشعار دیکھیے، جس میں تلوار کی تعریف اور سلطان کی صفات بیان کرنے سے پہلے دکنی خاتون اپنی زبان کو وضو کے ذریعے مطہر کرنا چاہتی ہے۔ ایسے شاذ و نادر ہی مثالیں ملیں گی۔ بجلی جیسی تلوار ٹیپو کی جو چمکی، انگریزاں کی فوج دم دبا کو بھاگی۔ ٹیپو کی تلوار کے صفتاں میں کیا بولوں، اپنی زبان کو میں پہلے وضو تو کرا دوں۔ وضو کرنے سے بدیاں جیسے جھڑتیں، وضو کرنے سے بدیاں جیسے جھڑتیں، ظالمہ کے سراں ویسے ٹیپو کی تلوار سے کٹتیں۔ ٹیپو کی آنکھیاں پارک منی جیسے، ایک ہی نظر میں لوگاں کو پرکھے۔ ایسا ویسا ٹیپو کے آگے نہیں ٹھہرتا، سورج کے آگے کوئی تارا نہیں جلتا۔ ٹیپو کی نظر میں آنے کے واسطے چندہ اور سورج دونوں بھی لڑتی۔ سلطنت خداداد میں رہنے والی ماؤں کی دعائی گیت ملاحظہ فرمائیں۔ ٹیپو جیسا گھر میں ایکیچ بیٹا ہوئیں گا، ہزاراں لاکھوں پہ انہیں بھاری ہوئیں گا۔ ہمارے ماواں کے پیٹ میں ایسا بیٹا آندے، ٹیپو سریکاچ وہ شیر نر ہوندے۔ یہ سارے لوک گیت فتح علی خان ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی بلند کرداری، شجاعت، رواداری کے بے مثال نمونے ہیں، جو عوام کی زبانی شہر بشہر، گاؤں بگاؤں، بزرگ خواتین کے سینہ بسینے چلے آ رہی ہیں۔ یہ لوک گیت
تاریخی شواہد ہیں ٹیپو سلطان کی رواداری کے۔ ٹیپو سلطان ایک سیکولر بادشاہ تھا جسے اپنی رعایا سے بے حد محبت تھی اور رعایا بھی اسے دل و جان سے چاہتی تھی۔ بزرگ خواتین کے زبانوں سے نکلے ہوئے یہ لوک گیت نغموں کے روپ میں عوام کی سند ہیں کہ ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ ایک سیکولر بادشاہ تھا۔